जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खैर खैरियत होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज है हमारी फ़्लाइट, तो सबसे मिलके हम लोग निकल चुके हैं। भाई मेरा आ गया था लेने के लिए मुझे, और क्या कहते हैं उसको भी मतलब ऑफ़िस जाना था, मुझे छोड़ के ऑफ़िस चले जाएंगे। सब इसलिए छोड़ने नहीं गए मुझे क्योंकि जो है ना वो वही बात कि छोड़ने जाने में सब उदास हो जाते हैं। हाँ लेने आना सबको अच्छा लगता है, जाहिर सी बात है खुशी होती है लेने आने में, लेकिन छोड़ने जाने में ज़रा उदासी सी होती है। तो जो है ना इसीलिए मैंने सिर्फ अपने भाई को बुला लिया था और वो भी मुझे छोड़ता हुआ ऑफ़िस चला जाएगा, मैं अंदर चली जाऊँगी। अच्छा यहाँ मैं आप लोगों को एक बात शेयर करना चाहती हूँ, मैंने यहाँ पे ऑर्डर किया वाइट शर्ट और ब्लैक पैंट वाले, यार वो तो ऐसे पैसे मांग रहे थे, 500 कह रहे थे कंपनी चार्जेस हैं और इसके अलावा जो ना आपके 1000 बनेंगे। मैंने कहा ऐसे कैसे बनेंगे भाई, 400, 500, 600 रुपये में हम देते हैं। खैर दो कदम पे वहीं पे काउंटर बना हुआ था, मैंने उनसे बोला मुझे पॉटर सर्विस चाहिए, उन्होंने कहा बिल्कुल आप 400 की स्लिप बनवा ले। मैंने 400 उनको दी, उन्होंने स्लिप बना दी और इतने अच्छे अंकल आ गए सामान उठाने के लिए, कोई भी उन्होंने मसला नहीं किया, सारे काम उन्होंने मुझे करवा के दिया, सामान भी लेके गए, उठाया बिठाया रखाया सब कुछ किया, चेकिंग वगैरह पे, बोर्डिंग वगैरह पे और रैपिंग वगैरह सब कुछ करवाई। अच्छा किसी और को छोड़ने गए? कोई 1.5 घंटा बाकी था, हमने कहा चलो एयरपोर्ट जावियन को घुमा देती हूँ अंदर ही अंदर। देखा तो भाई जावियन को फिर और चीज़ें देख के भूख भी लगने लगी, और बाकी में हम लोग नाश्ता करके नहीं आए थे, अम्मी ने भी चाय ने पराठे भी बनाए थे, लेकिन सुबह ही सुबह पराठे खाने का दिल ही नहीं चाह रहा था, कुछ भी खाने का दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन यहाँ पे आके खैर भूख लगने लगी। यहाँ पे भी मैंने फ्राइज़ का ऑर्डर दिया तो इतने नन्हे से फ्राइज़ मिले हमें 550 रुपीज़ के, कैन यू इमेजिन? मतलब जो फ्राइज़ 50 रुपये के हम खरीदते हैं ना वो हमें यहाँ पे 550 रुपये के मिले, मतलब इतना लूटते हैं लोग, वही हद होती है किसी भी चीज़ की। खैर मैंने तो अपने लिए फिर कुछ भी नहीं लिया। अच्छा चलो मैं जामियन को पूरे लगा के दे देती हूँ यहाँ से। سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
نسألك في سفرنا هذا الذكر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم انت الصاحب في السفر والخليفة في الأحلام. तो राइस तो बहुत अच्छे थे, मैंने तो खा लिए थे। राइस में फ़िश बाइट्स थे और जो है वेजिटेबल्स डली हुई थी, तो ग्रेवी वगैरह डली थी। जावेन वो इसकी वजह से खा नहीं सकता था। और जो सैलड थी वो तो मुझे बहुत ही पसंद आती है। ये वाली सैलड मैं घर में भी बनाती हूँ और मैं बहुत शौक से खाती हूँ। लेकिन पिज्ज़ा ना जावेन ने छोड़ दिया, बहुत ज़्यादा ड्राई था और थोड़ा जो है सख्त टाइप का था, तो इस वजह से उसने बस थोड़ा सा ही बाइट लिया बेचारा, बाकी बन खाया इसने और जूस पिया। इसके मतलब का इसका खाना ही नहीं था जितना ये वेट कर रहा था ना। और माशाल्लाह से इस बार जावेन ने बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया अपने सफ़र को। Yeah.
الحمدللہ ہم لوگ خیر خیریت سے پہنچ گئے تھے اور بہت مزہ آیا فلائٹ میں، کیونکہ زاویہ نے بہت زیادہ انٹرٹین کیا اور بیچارہ سویا بھی نہیں اور بولتا ہی رہا، بہت زیادہ انجوائے بھی کیا اس بار اس نے. اور جو نا خیر پہنچنے کے بعد جو نا کافی زیادہ جہاز جو نا ایئرپورٹ پہ گھومتا رہا ادھر ادھر کافی ویٹ کروایا، اور پھر کھڑے ہونے کے بعد جہاز ہی بڑا تھا اس وجہ سے جو نا کھڑا ہونے کے بعد کافی ویٹ کرنا پڑا، اس کے بعد نیچے اتر کے بس میں جانا تھا. مجھے 45 منٹس ویٹ کرنا پڑا سامان کے لیے، کیونکہ میرا سامان پہلے لوڈ ہو گیا ہوگا، کیونکہ میں ایئرپورٹ جلدی پہنچی تھی تو سامان پہلے میرا لوڈ ہوا ہوگا ایروپلین میں، اور اسی لحاظ سے پھر پایا جو ہے نا یہاں پہ پہنچ کے مجھے سامان میرا لیٹ ملا. خیر کوئی بات نہیں، پھر میں نے جو ہے نا سامان وغیرہ خود ہی اپنا جو ہے نا ٹرالی پہ لوڈ کر لیا. میں نے سوچا پاؤڈر وغیرہ کیا کرنا، بعد میں مجھے میرے ہسبینڈ نے بتایا بھی کہ 35 یا 40 ریال وہ لوگ چارج کرتے. میں نے کہا شکر ہے میں نے خود ہی کر لیا، خود ہی میرے اندر پاور آ گئی تھی اتنی. اور یہاں پہ اتنا زبردست کوئی مومنٹ ہم سے جو ہے نا مس ہو گیا تھا. میں نے میاں سے بولا، میں نے کہا آپ نے جو ہے نا وہ ویڈیو نہیں بنائی، زاویہ ماشاء اللہ سے ایسا بھاگتے ہوئے گیا تھا اپنے باباؤں کی گود میں، میں نے کہا اتنا زبردست کوئی ہمیں کانٹینٹ مل جاتا یہاں پہ. خیر وہ چلو مس ہو گیا، چلو نصیب میں نہیں تھا. اور ہم یہاں پہ الحمدللہ خیر خیریت سے ریاض پہنچ گئے تھے. تو گرمی بہت زیادہ تھی یار، حد سے زیادہ گرمی تھی. تو ویڈیو کو آپ لوگوں نے لائک اینڈ سبسکرائب میرے چینل کو لازمی کرنا ہے اور شیئر لازمی کریے گا. تو وہ ہمیں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ویڈیو اسی طرح میرا چینل دیکھتے رہیے گا. آپ لوگوں نے سبسکرائب کرتے رہنا ہے، دیکھتے رہنا ہے، دیکھتے رہنا ہے اور دیکھتے رہنا ہے. اللہ